आज हम सीखिबा रैखिक को और ओ खूर्णनना सुबिन्न्यास विषयरी एही आकृति को देखो कौन तुमे कहि पारिबो जे यही आकृति सुबिन्न्यास अर्थात सिमेट्रिक अटै किबा नुहे भाव भाव चलो मु कहू छी जदी हम एही आकृति मध्यरी যাই ভূ রেখা অর্থাৎ ভর্টিকা লাইন অঙ্কন করা তেণু এই রেখা আকৃতিক দুই এপরি সান ভাগে বাঁটুছি যা পরস্পর দর্পণ প্রত্ব অটে অর্থাৎ তাহা পরস্পর একা যেবে দেখবে এপরি রেখা প্রাপ্ত করা যাই যা দ্বারা সেই আকৃতিকে মোড়লে তাহার দুই ভাগ পরস্পর অনুরূপ ଅର୍ଥାତ୍ କୋ ଇନ୍ସାଇଡ୍ ହୋଇଯିବ ତେବେ ଆକୃତିରେ ସୁବିନ୍ୟାସ ଥାଏ ଏଥିପାଇଁ ଏହି ଆକୃତିରେ ରୈକ୍ଷିକ ସୁବିନ୍ୟାସ ଅଟେ ଅର୍ଥାତ୍ ଏହି ଆକୃତି ସୁବିନ୍ୟାସ ଅର୍ଥାତ୍ ସିମେଟ୍ରିକ୍ ଅଟେ ଏହିପରି ଆମେ ଏହି ଆକୃତିରେ ଏକ ଭୂ ସମାନ୍ତରେ ରେଖା ମଧ୍ୟ ଅଙ୍କନ କରିପାରିବା ଯାହା ଏହାକୁ ଦୁଇ ଏପରି ଭାଗରେ ବାଣ୍ଟୁଛି ଯାହା ପରସ୍ପରର ଦର୍ପଣ ପ୍ରତିବିମ୍ବ ଅଟେ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ଏହା ମଧ୍ୟ ଏକ ସୁବିନ୍ୟାସ ରେଖା ଅଟେ ଏହି ଦୁଇଟି ରେଖା ବିନା ଅନ୍ୟ କୌଣସି ରେଖା ନାହିଁ ଯାହା ଆକୃତିରେ ରୈକ୍ଷିକ ସୁବିନ୍ୟାସ ଦର୍ଶାଏ ଏଥିପାଇଁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ଏହି ଆକୃତିରେ ଦୁଇଟି ସୁବିନ୍ୟାସ ରେଖା ଅଛି ଘୂର୍ଣ୍ଣନ ସୁବିନ୍ୟାସରେ ଆକୃତିର ଘୂର୍ଣ୍ଣନର ପୂର୍ବସ୍ଥିତି ଓ ଘୂର୍ଣ୍ଣନର ପରିସ୍ଥିତି ଏକାପରି ଥାଏ ଏବେ ଟିକେ ଭାବ কে এই আকৃতি রূর্ণন সুবিন্যাস অর্থাৎ রোটেস্তাল সিমেট্রি অাব ভাব ঘূর্ণন সুবিশর যাঞ্চ করা আমি এই আকৃতি রু দর্শাইবা ধ্যান রাখব যে এই বিন্দু আকৃতির ভাগ নুহে যদি এই আকৃতিক এর কেন্দ্রর পরিধি অর্থাৎ চারিপাখে ঘুরা যায় তেণু আমি দেখুচে যে শহে অশি ডিগ্রি ঘূর্ণন कृति समान प्रारम्भिक आकृतिस मिसिएपरि आकृति तिनशा डिग्री घुर्णन पिम्भिक आकृतिस समान मिसु आमेपारे आकृतिले घुर्णन सुविन्यास अटे कारण पूर्ण चक्कर आकृति दुईथर प्रारम्भिक आकृतिस समान मिसिएँ एपि आकृति क्रम दुई र घूर्णन सुविन्यास अघि यहीपरि आकृतिरैखिक सुविन्यासन सुविन्यास उभय अछि एबे आकृति को अझ आकृतिको देखेर रैखिक सुविन्यास घूर्णन सुविन्यास अघि न

आमे एही आकृति रे एक बिन्दु दर्शाइबा ध्यान एही आकृति रो भाग नुहे आमे crawl... देखु जे 180 डिग्री ओ 360 डिग्री आकृति रो स्थिति प्रारंभिक आकृति सह मिसी जाय कारण एक पूर्ण घुर्णन आकृति दुई प्रारंभिक आकृति सह मिसी जाय एथि पई आमे कहि परिबा जे आकृति रे क्रम दुई र घूर्णन सुविन्यास एहा आकृतिको वृत्त अर्थात सर्कल अटे वृतरी असीम रूपले अनेक बिन्दु थाए आमे जाउथिबा कोनोसी मध्य रेखा अंकन करि परिबा तेणु सही रेखा वृत्त को दुई एपरि समान भाग भागले बाटु जहाँ परस्परर दर्पण प्रतिबिंब प्रतिबिम्ब अटेपरि वृतर ରୈକ୍ଷିକ ସୁବନ୍ୟାସ ଅଛି ବୃତର କେନ୍ଦ୍ରରେ ଯାଉଥିବା ଅସୀମ ରୂପରେ ଅନେକ ରେଖା ଅଙ୍କନ କରାଯାଇପାରିବ ଏଥିପାଇଁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ବୃତରେ ଅସୀମ ରୂପରେ ଅନେକ ସୁବିନ୍ୟାସ ରେଖା ଅଛି ଏହିପରି ଆମେ ଘୂର୍ଣ୍ଣନ ସୁବିନ୍ୟାସ ଯାଞ୍ଚ କରିବା ପାଇଁ ବୃତରେ ଏକ ବିନ୍ଦୁ ଦର୍ଶାଇବା ଧ୍ୟାନ ରଖିବ ଏହି ବିନ୍ଦୁ ଆକୃତିର ଭାଗ ନୁହେଁ ଏବେ ଆମେ ବୃତକୁ ଯେକୌଣସି କୋଣ परि शून्य दशमिक एक डिग्री शून्य दशमिक पाँच डिग्री एक डिग्री दस डिग्री असी डिग्री इत्यादि र परिधि घुरा प्रारम्भिक आकृति आकृतिसह समान मिसुथिबा अपरिमित आकृति प्राप्त परिबा आमे कहि जे गरिपेप असीम रूपरे अनेक क्रमर घुर्णना सुविन्यास एबे तमे कुह जे एक अर्थात अर्थात् रे केते सुविन्यास रेखा तथा एहार घुर्णनर क्रम कटे तेणु आज आम सिखे सुविन्यास घुर्णन सुविन्यास रे किछि उदाहरण उदाहरणसह यु आउ सिखिबा